बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिज़वी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और नौरोज़ आलम अफरोज़ का ज़ायचा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपको दिखा रहा हूँ। उर्दू एस्ट्रोलॉजी पॉडकास्ट में नौरोज़ के सिलसिले का ये दूसरा वीडियो आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में जाके वर्ल्ड टाइम मुलाहिज़ा फरमा लीजिएगा। मैंने लिंक दिया है अपने ड्राइव से, आप उसे डाउनलोड करके दुनिया के किसी भी ख़ित्ते में मौजूद हैं, आप अपने इलाके का दुरुस्त तहवील आफ्ताब का टाइम निकाल सकते हैं। इस वक्त जो ज़ायचा हम देख रहे हैं ये पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के ऐन मुताबिक 20 मार्च बरोज़ एतवार रात 8:33 का ज़ायचा है, जिसमें हम देख रहे हैं कि 46 सेकंड तक सूरज बुर्ज हूत में रहेगा, लेकिन जैसे ही रात के 8:33 पे 47वां सेकंड होगा तो आफ्ताब बुर्ज हमल में दाखिल हो जाएगा और नए शमसी साल का आगाज़ हो जाएगा। अब इस ज़ायचे में एक बहुत बड़ी अहम बात जो समझने वाली है वो ये है कि तलुए आफ्ताब का जो ताले वक्त है, तहवील आफ्ताब का एसिडेंट टाइम है, वो ज़ोडाइकल राइजिंग साइन लिब्रा में है और लिब्रा के बिल्कुल आखिरी लम्हात 29 दर्जा 54 दकीक़ा पे ये तहवील आफ्ताब हो रही है और ये कास्प है लिब्रा और स्कॉर्पियो के दरमियान। और ठीक चंद ही लम्हों के बाद 8:33 पे आफ्ताब जब तहवील होगा तो बुर्ज मीज़ान में ही होगा, लेकिन जब 8:45 होंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो तहवील आफ्ताब के चंद मिनटों के बाद ताले वक्त बुर्ज अक़रब का स्टार्ट हो जाएगा, बुर्ज अक़रब का शुरू हो जाएगा। तो ये कास्प है, तहवील आफ्ताब बुर्ज मीज़ान और बुर्ज अक़रब के दरमियान हो रही है। अब हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो बहुत सी जंतरियाँ छपी हैं, उन्होंने तो सीधा सीधा ये लिख दिया है कि बुर्ज अक़रब में ही तहवील आफ्ताब हो रही है, ताले वक्त बुर्ज अक़रब का है जब आफ्ताब तहवील कर रहा है। लेकिन एक्यूरेट ज़ायचा पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम का ये बता रहा है कि ये इतना सीधा मामला नहीं है, इसमें बहुत झोल है। बुर्ज मीज़ान में ताले है जब तहवील आफ्ताब हो रही है। अगर ये मान लिया जाए कि तहवील आफ्ताब ताले वक्त बुर्ज मीज़ान में हो रहा है, तो उस पे जो बुनियादी सियासी हालात की पेशगोई की जा सकती है वो सिंपली ये है कि ये बड़ा वबाल याफ्ता साल साबित होगा और इस साल मुल्की मईशत पे बेपनाह बोझ पड़ेगा। पाकिस्तान पे भारी कर्ज़ों का बोझ जो पहले ही बहुत ज़्यादा है उसमें और ज़्यादा इजाफ़ा हो जाएगा और इन कर्ज़ों को उतारने के लिए मज़ीद गैर मुल्की कर्ज़े या फ़ॉरेन बॉन्ड्स के इजरा और टैक्सों की शरह में इजाफ़े से इस कर्ज़े की कमी की जो साजिशें की जाएंगी वो झूठी साजिशें हकूमती कोशिशों की बदौलत मईशत पे बेपनाह अंधाधुंध बोझ बढ़ा दिया जाएगा और खुदा न खास्ता दिवालिया निकलने का ख़तरा है। रुपए की कदर में मज़ीद कमी वाक़या होगी। स्टॉक शेयर्स की कीमतों में ज़बरदस्त उतार चढ़ाव रहेगा और बहुत से उमरा दिवालिया हो जाएंगे। कमर्शल बैंकिंग में करप्शन बढ़ेगी, मुल्की गैर मुल्की बैंकों की तादाद में इजाफ़ा होगा और माजी में जो करप्शन हुई उसके सबब मुल्की मईशत को सुधारने के लिए हकूमत को आदाद व शुमार के बजाय अपने मुल्की टैक्सेस के निज़ाम को दुरुस्त बनाने की तरफ तवज्जो देनी होगी। जो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं, मुहिब वतन माहिरीन इक़्तिसादियात हैं,
ان سے مشاورت لی جائے تاکہ ملک کو معاشی دلدل سے نکالنے کی کوئی کوشش کی جائے، کوئی پیش رفت کی جائے۔ اندرون ملک زراعت، باغبانی اور ملکی برآمدات پہ خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی، اور ملک کا نظم و نسق جو ہے وہ بکھرتا ہوا نظر آتا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ مجھے تو لبرا کے تالے میں، ایسیڈنٹ میں وہ لاپرواہ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس ساری صورتحال سے سارا خمیازہ عوام کو بھگتنا ہوگا۔ اور اگر یہ مان لیا جائے کہ طالع وقت عقرب میں تحویل آفتاب ہو رہی ہے، تو پھر ملک میں فائن آرٹس کے جتنے بھی شعبے ہیں اور شوبز کی جو فلم انڈسٹری ہے اس کا دیوالیہ نکلنے والا ہے۔ ایسے مقامات پہ حادثات کا اندیشہ ہے، آتش زدگی کا اندیشہ ہے، شوبز کی اہم شخصیات کی اموات واقع ہو سکتی ہیں۔ پاکستان کی بڑی نامور سیلیبریٹیز وہ اس شمسی سال میں جو یونانی سال سٹارٹ ہو رہا ہے ان کی اموات کی شرح بڑھ جائے گی، بچوں اور خواتین کے خلاف جرائم کی شرح بڑھے گی، جنسی برائیاں اپنے نقطۂ کمال پہ پہنچیں گی، تقریبات میں، تعلیمی اداروں میں بے پناہ معاشرتی خرابیاں جنم لیں گی۔ بڑی مشہور نامور سیاسی شخصیات عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بنائیں گی، اور حکومت مال کے بدلے مال ہمسایہ ممالک سے منگوانے کو ترجیح دیں گے، اور گورنمنٹ کے خفیہ ذرائع آمدن معدنیات سے ملکی معیشت کو مصنوعی طور پہ بحال کرنے کی کوششیں وہ جاری رہیں گی۔ الیکٹرانک میڈیا پر خواتین کے اسکینڈل شہرت پائیں گے، خواتین کی عزت و ناموس کا خیال نہ کرتے ہوئے ٹی وی پروگراموں میں ان کی تذلیل کی جائے گی، اور وزارت داخلہ کے احباب کی بدنامی بھی اور اسکینڈل بھی سامنے آئیں گے، اور ایسے واقعات ہوں گے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ یہ شب دوشنبہ ہے جس میں تحویل آفتاب ہو رہی ہے، اس وقت جو پلانٹری ٹائم چل رہا ہوگا وہ جوپیٹر کا چل رہا ہوگا، تو شب دوشنبہ قمر سے تعلق رکھتی ہے، اور قمر کے دور اکبر میں مشتری کے ٹائم میں اس سال کا آغاز ہوگا۔ اسے خوش آئند کہا جا سکتا ہے۔ اس میں اللہ کرے کہ سابقہ میری تمام گفتگو رد ہو جائے اور پاکستان میں امن، خوشحالی اور کشادگی آئے، عوام کے لیے یہ سال بے پناہ خوشیوں کا پیغام لے کے آئے، اور سابقہ ماضی کی جتنی بھی تلخیاں ہیں وہ دور ہو جائیں، اور مشتری کی سعادت سے عوام پاکستان مستفید ہوں اور خوشحال ہوں۔ اب یہاں دوسری خوش آئند بات یہ ہے کہ چونکہ یہ تحویل آفتاب بروز اتوار ہو رہی ہے، شمسی دن ہے، اور شمسی دن میں اگر تحویل آفتاب ہو تو یہ سال بہت اچھا ثابت ہوتا ہے۔ تو میں تو یہی دعا کروں گا کہ پچھلی تمام پریڈکشنز اور تمام کواکب پہ شمس بھاری پڑ جائے، اور یہ سال صحت، توانائی کے شعبے میں پاکستان کو کامیابی اور کامرانی دکھائے، اور پاکستان کا نام روشن ہو، پاکستان میں مضبوط نظام حکومت قائم ہو، کرپشن کا خاتمہ ہو، مہنگائی بے روزگاری کا خاتمہ ہو، غربت کی شرح کم ہو، اور لوگوں کو انصاف ملے، اور لوگ تیزی سے ترقی کریں، بے روزگاروں کو روزگار ملے، بے اولادوں کو اولاد ملے۔ اللہ تعالی ہماری دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ تو یہ مختصر سا تجزیہ تھا جو میں نے پیش کیا۔ امید کرتا ہوں آپ کو اس سے استفادہ کرتے ہوئے کافی فائدہ بھی ہوگا اور روحانی مدد بھی ملے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔